बहुत खूब भाई शादाब कौसर साहब हिंदी काफियों का एक लश्कर लेके बहर पे कहर बन के छा गए थे और बहुत सारे उनको जहर भी दे दिया था, मगर बहुत अच्छे अच्छे शेर थे। यकीन जानिए, सोने का ये पहाड़ है, कहता था एक फकीर, बस देखने को चाहिए अखियां शह मीरा, आय है कटती नहीं चैन से रतियां शह मीरा। यकीन जानिए, मुझे तो इस वक्त जो है वो याद आ रहे थे हजरत अमीर खुसरो वाले, जो उनके जो मुक्तक है और जो उनके छंद हैं और उनके जो दोहे हैं वो याद आ रहे थे। बहुत प्यारी प्यारी शायरी, यकीन जानिए। लेकिन हाँ, असल में मामला नजर का नहीं, नजरिए का होना चाहिए। देखिए, जो आंखें चश्मा लगा के, कुछ लोग छह तो चश्मे रखते हैं, एक से देखते हैं दूर वाला, एक से देखते हैं करीब वाला, एक से देखते हैं कौन सा चश्मा दूर वाला है, कौन सा चश्मा करीब वाला है। वो क्या जाने, ये सब करामात, ये सब सोने के, ये सब पहाड़, वो सब नहीं समझ सकते। आइए आपको शेर सुनाता हूं बेतबवा का। सोने की बात है, देखिए सोने की पहाड़ी की बात, बहुत अच्छा आपने पढ़ा है साहब। अब ये शेर लोगों को सुनना चाहिए और दाद देनी चाहिए। हजार बार जमाने में जलजले आए, हजार बार जमाने में जलजले आए, अली के इश्क तेरी छत कभी गिरी ही नहीं। भाई दूसरा किसान का याद नहीं आ रहा था, मैंने दूसरे कह दिया। हजार बार जमाने में जलजले आए, हजार बार जमाने में जलजले आए, हजार बार जमाने में जलजले आए, अली के इश्क तेरी छत कभी गिरी ही नहीं, अली के इश्क तेरी छत कभी गिरी ही नहीं। और हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन अली के सोने की कीमत कभी गिरी ही नहीं। हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, देखिए गोल्ड का दाम गिर गया। हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन गिरा नहीं। हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन हजार बार, अब मैं मरहूम शुरा के पढ़ना शुरू कर दूंगा। हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन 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 अब निजामत में मैं शायर का नाम ही नहीं लूंगा। हजार बार गिरा दाम गोल्ड का, लेकिन अली के सोने की कीमत कभी गिरी ही नहीं। चलिए, जश्न है शाह मीरा का, इसलिए थोड़ा सा मिजाजुल मोमिनीन और खुश भी होना चाहिए, लेकिन ईमानदारी से मेरा काम होता है कि साहब मैं शायर का नाम बता देता हूं, अगर याद है, और अगर नहीं है शेर अच्छा है तो फिर किसी शायर ने कहा ये एक तरीका होता है निजामत का। आइए अब मैं आपको लेके चलता हूं एक और बस्ती। ऐसे हमारे बुजुर्ग वाकिफ होंगे, एक उस्ताद शायर, हमारे बुजुर्गों का जो जमाना था जब हम लोग शुरू में आए हैं तो हमने उनको देखा भी नहीं, लेकिन वो जो टेप रिकॉर्ड वाले कैसेट सुनते थे, अनवर मिर्जापुरी साहब, बेहतरीन आवाज, बेहतरीन लय, मिर्जापुर एक बस्ती, वहां से मैं आपको लेके चलता हूं। और वो चार मिसरे कहा करते थे, वो पढ़ा करते थे, वो मैं आपके सामने पेश करूं। बड़े अच्छे तरन्नुम में पढ़ते थे, वो जो कैसेट में मैंने सुना, मैं तो आप तमाम शायरों के जितने तरन्नुम के शोरा हैं उनके सुरों का बेसुरा वारिस हूं, इसलिए मुझसे आप तहत सुन लीजिए। आज ये वो चार मिसरे सुनिए। वो कहते हैं कि हुसैन आए हैं आगोश सैयदा में, अभी मिसरे सुनिए साहब। गाए गाए कभी कभी असातिज़ा को और बुजुर्गों को याद कर लेना चाहिए, और चूंकि नफीस साहब ने ऐसी बात कह दी तो अब मैं मरहूमीन को ही याद करूंगा कि साहब हुसैन आए हैं आगोश सैयदा में अभी, हुसैन आए हैं आगोश सैयदा में अभी, जो मिलेगा आधा उनकी खबर पर चढ़ा दीजिएगा। हुसैन आए हैं आगोश सैयदा में अभी, अनवर मिर्जापुरी मरहूम के मिसरे पेश कर रहा हूं। हुसैन आए हैं आगोश सैयदा में अभी, चरागे अंजुमने जुल्म लड़ खड़ाने लगे, मिसरे पेश कर रहा हूं, चैलेंज है जमाने को। हुसैन आए हैं आगोश सैयदा में अभी, पूरी तरह से सुनिएगा ताकि कैसेट में रिकॉर्ड रहे। कैमरा घुमा दिएगा अबूजर भाई ताकि पता चले कि सुखन फहम कौन कौन है। हुसैन आए हैं आगोश सैयदा में अभी, चरागे अंजुमने जुल्म लड़ खड़ाने लगे। अरे हुसैनियत तो अभी ले रही है अंगड़ाई, हुसैनियत तो अभी ले रही है अंगड़ाई, यजीदियत की जबी पर पसीने आने लगे।
आए हैं आगोश सैयदा में अभी, हुसैन आए हैं आगोश सैयदा में अभी, चरागे अंजुमने जुल्म लड़खड़ाने लगे, चरागे अंजुमने जुल्म लड़खड़ाने लगे। हुसैनियत तो अभी ले रही है अंगड़ाई, जबान देखिए आप, बयान देखिए आप, लफ्जों पे कुदरत देखिए आप। हुसैनियत तो अभी ले रही है अंगड़ाई, हुसैनियत तो अभी ले रही है अंगड़ाई, यजीदियत की जमी पर पसीने आने लगे। यकीन जानिए अजीजों, जो अपनी तबीयत में शरीयत को ढालने की कोशिश करे उसे यजीदी कहते हैं, और जो अपनी तबीयत को शरीयत में ढालने की कोशिश करे उसे हुसैनी कहते हैं। यजीदियत तीनों ने मिलकर 1400 साल से ये नापाक कोशिश की कि हुसैनियत ज़माने से ख़त्म हो जाए, मगर पूरी तारीख में हुसैन का नाम आज भी जवान तरोताज़ा बना हुआ खुशबू दे रहा है। मद्दाह जिंदा हैं, मदह करने वाले जिंदा हैं, जिंदा सामीन जिंदा समातों के साथ बेदार हैं। आपको शाद और आबाद रखे मौला। मैं गुजारिश कर रहा हूँ अपनी फहरिस्त का पहला बैरूनी शायर, इसलिए कि मेरा एक बैरूनी शायर तो आपने मकामी कर लिया था, पहला बैरूनी शायर जनाब शहनशाह मिर्ज़ा पूरी साहब अपनी आवाज़ से पूरी दुनिया की समातों पे सिक्का राइजुल वक्त की तरह से हुकूमत करने वाला शायर आपके शहर में है, जनाब शहनशाह बिनौरी साहब। नारे पहली बार तशरीफ़ ले आए हैं आपके यहाँ। इतनी देर हो जाएगी अगर किसी को आने में। अब समझ में आया कि तारागढ़ आने के लिए पासपोर्ट और वीज़ा बनवाना चाहिए। जब हम पूरी दुनिया से पढ़ के आएंगे तब यहाँ बुलाए जाएंगे, लेकिन अच्छा है कि जब आप पूरा खरा खोटा परख लेते हैं तब बुलाते हैं। इसका मतलब यहाँ शायर का आना सनद होता है। पहली बार तशरीफ ले आए हैं, पूरी दुनिया में पढ़ लेने के बाद आपके तारागढ़ अजमेर में पहली बार तशरीफ ले आए हैं जनाब शहनशाह मिर्ज़ा पूरी साहब। नारे सलाम। क्यों मेरे मुक़द्दर पर आप हाथ मलते हैं, फरमाया क्यों मेरे मुक़द्दर पर आप हाथ मलते हैं, हम चिराग ऐसे हैं आंधियों में जलते हैं, हम चिराग ऐसे हैं आंधियों में जलते हैं। तो आंधियां ज़माने की अरे चल के क्या बिगाड़ेंगी, अरे एक चिराग बुझता है 100 चिराग जलते, एक चिराग शुक्रिया। क्यों मेरे मुक़द्दर आप हाथ मिलते हैं। एक और वीडियो के सलवार भेजा मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। यहाँ से अपनी मुहब्बत का एक मतलब कर रहा हूँ, चाहता हूँ फरमाया बतौर खास निगर भाई जिस जगह भी है दर का तज़किरा नहीं होता, मतलब पेश कर रहा हूं। जिस जगह भी है दर का तज़किरा नहीं होता, उस जगह इबादत का हक अदा नहीं होता, उस जगह इबादत का हक अदा नहीं होता। बतौर खास शेर करूंगा फरमाया चूंकि तारागढ़ की पहाड़ी पे चढ़ता
جب چلا آیا تو یاری مدد نکل رہا تھا منہ سے. اب مولانا فرمایا بطور خاص عرض کر رہا ہوں کہ یا علی مدد کیا ارے گھر سے جو نکلتے ہیں راستے میں کوئی بھی حادثہ نہیں ہوتا، راستے میں کوئی بھی حادثہ نہیں ہوتا، جس جگہ بھی ہے درکار. اور ذات نے بھی شیر مولانا فرمائے. اور بالخصوص میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ کل میں اتنی پریشانیوں سے یہاں پہنچا، بارش میں بھیگتا ہوا. مظفر بھائی اور ہمارے شیر باز آئے، ان کی حکم کی تعمیل سے میں گھر سے نکلا تو باقاعدہ بھیگتا ہوا، جس نے مجھے متاثر کر دیا. میرے یہاں کی محبت مجھے کھینچ لائی. اور میں آپ کے درمیان شعر کر رہا ہوں. فرمایا جس جگہ بھی ہے درکار. اور آپ یہاں شعر گاؤں. فرمایا کہ ان کے گھر پہ رحمت کی بارش نہیں ہوتی، ان کے گھر پہ رحمت کی ارے بارش نہیں ہوتی، کہ جن کے گھر محرم میں تعزیہ نہیں ہوتا، جن کے گھر محرم میں، جن کے گھر شکریہ صاحب، جن کے گھر محرم میں، جن کے گھر محرم میں تعزیہ نہیں ہوتا، جن کے گھر محرم میں. اور ذات یہ بھی سے بڑا نازک سا اپنی قوم کی طرف سے نظر کروں. فرمائے کہ ماتم شہر والا میرے گھر جو ہوتا ہے، دوسرا مصرع بطور خاص کہ ماتم شہر والا ارے میرے گھر جو ہوتا ہے تو یہ نبی کی سنت ہے، شوقیہ نہیں ہوتا، یہ نبی کی سنت ہے، شوقیہ نہیں ہوتا، یہ نبی کی سنت ہے، شوقیہ نہیں ہوتا، جس جگہ بھی ہے درکار. حضرات یہ بھی شیخ فرمائے محبت پیش کر رہا ہوں نہ کریں کہ ذوالفقار حیدر ہے یا زبان اصغر ہے. دوسرا مصرع بطور آغاز نہیں ہے بھائی، شعر نظر کر رہا ہوں کہ ذوالفقار حیدر ہے یا زبان اصغر ہے، آج تک مورخ سے فیصلہ نہیں ہوتا، آج تک مورخ سے فیصلہ نہیں ہوتا، آج تک مورخ سے فیصلہ نہیں ہوتا. اور ذات یہ بھی چشمہ مجاہد کے حوالے سے نظر کر رہا ہوں. فرمائے جس جگہ بھی ہے درکار. مولانا کر حضرات
کہ راز ہی میں رہ جاتی جرأت ابو طالب. دوسرا مصرع بطور خاص کہ راز ہی میں رہ جاتی ارے جرأت ابو طالب کہ تیر کھا کے ایک بچہ گر ہنسا نہیں ہوتا. کھا کے ایک بچہ گر ہنسا نہیں ہوتا جس جگہ بھی ہے در کا. اور ذات عجیب آخری شیر آپ سب کی طرف سے نظر کر رہا ہوں. مولانا فرمائے جیتے رہو خوش رہو. مولانا فرمائے ذات مولانا فرمائے بطور خاص نظر کر رہا ہوں کہ اے حسین قسمت سے مل گئی عزاداری. اے حسین قسمت سے ارے مل گئی عزاداری ورنہ تیری الفت کا حق ادا نہیں ہوتا. ورنہ تیری الفت کا حق ادا نہیں ہوتا جس جگہ بھی ہے در کا. نعرہ صلوات کا سارا حضرات. میری آواز بالکل متاثر ہے صرف کلائمیٹ چینج ہونے سے اور کل بھیگنے سے. بہرحال جو آپ نے امانت دی تھی میں آپ کی امانت آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں اور آپ مجھے دعاؤں سے نواز دیجیے گا. نیئر بھائی نظر کر رہا ہوں ہیں آل پیغمبر کے ثنا خان شہ میرا مطلب پیش کر رہا ہوں. مولانا فرمائیں مل جائے جسے آپ کا دامن شہ میرا مل جائے جسے مل جائے جسے آپ کا دامن شہ میرا مل جائے جسے آپ کا دامن شہ میرا مل جائے جسے آپ کا دامن شہ میرا دامن شہ میرا اور ہو جائے گا جنت کا وہ مہمان شہ میرا ہو جائے گا جنت کا وہ مہمان شہ میرا. اور شعر نظر فرمائے بطور خاص نظر کر رہا ہوں کہ روضے پہ نہ کیوں کرو بھلا نور کی بارش. کہ روضے پہ نہ کیوں کرو بھلا نور کی بارش روضے پہ نہ کیوں کرو بھلا نور کی بارش بھلا نور کی بارش. ارے حاصل ہے علی کا تجھے عرفان شہ میرا حاصل ہے علی کا تجھے عرفان شہ میرا حاصل ہے علی کا تجھے عرفان شہ میرا. اور ذات یہ سے بالخصوص رد کر رہا ہوں. مولانا فرمائیں کہ ہوتی ہے پہاڑوں ہوتی ہے پہاڑوں پہ بھی محفل جو علی کی بطور خاص رد کر رہا ہوں. ہوتی ہے پہاڑوں پہ بھی محفل جو علی کی ارے محفل جو علی کی. ارے اجمیر پہ ہے آپ کا احسان شہ میرا اجمیر پہ ہے آپ کا احسان شہ میرا اجمیر پہ ہے آپ کا احسان شہ میرا. اور ذات یہ بھی شعر بالکل قریب ہو کے میں نے کہا ہے آپ تک پہنچ جائے دعاؤں سے نواز دیجیے. مولانا فرمائیں
کہ پہچان یوں ہی ملتی نہیں سب کو جہاں میں، پہچان یوں ہی ملتی نہیں سب کو جہاں میں، ارے سب کو جہاں میں، اعمال سے اپنے ہے نمایاں شہ میرا، اعمال سے اپنے ہے نمایاں شہ میرا، اعمال سے اپنے ہے نمایاں شہ میرا۔ اور ذات یہ بھی شعر آپ سب کی طرف سے نظر کروں گا، فرمائے کہ کیوں تیرا قصیدہ نہ پڑھے اہل شرافت، کیوں تیرا قصیدہ نہ پڑھے اہل شرافت، ارے اہل شرافت، گلزار شرافت کے نگہباں شہ میرا، گلزار شرافت کے نگہباں شہ میرا۔ اور ذات یہ شعر بالخصوص میں دعا کے طور پہ نظر کر رہا ہوں، فرمائے بطور خاص کہ ایک بار مجھے روضے پہ پھر اپنے بلانا، ایک بار مجھے روضے پہ پھر اپنے بلانا، ارے اپنے بلانا، دل میں لیے جاتا ہوں یہ ارماں شہ میرا، دل میں لیے ارماں۔ بطور خاص دوسرا مصرع شعر نظر کر رہا ہوں، بطور خاص دعا کا طالب ہوں، دل میں لیے جاتا ہوں یہ ارماں شہ میرا۔ اور ذات میں نے مقطع اور تسبیح بالکل ایک میں کر دی ہے، وہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں گا، فرمائے کہ کیوں کرنا شہنشاہ کہے قبلہ و کعبہ، کیوں کرنا شہنشاہ کیوں کرنا شہنشاہ کہے قبلہ و کعبہ، ارے قبلہ و کعبہ ہے آل پیغمبر کے ثنا خواں شہ میرا، ہے آل پیغمبر کے ثنا خواں شہ میرا، ہے آل پیغمبر